For the latest update, press the subscribe button and hit the bell icon. अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ तुबा फयाज़ और आज हम मौजूद हैं एक नए टॉपिक के साथ. तो इसी मौजू पे बात करने के लिए मैंने आज दावत दी है डॉक्टर शहजाद करीम भट्टी को, जो कि एक रेडियोलॉजिस्ट भी हैं और पेन स्पेशलिस्ट भी हैं. तो मैं चाहूँगी डॉक्टर साहब आप थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन करवाएँ. जी शुक्रिया बहुत बहुत. मेरा नाम डॉक्टर शहजाद करीम भट्टी है. मैं बेसिकली इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट हूँ और पेन मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट हूँ. इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट वो लोग होते हैं जो अल्ट्रासाउंड भी करते हैं और बहुत सारे प्रोसीजर करते हैं बगैर सर्जरी के. उन्हीं में से एक हिस्सा हमारे पेन मैनेजमेंट है. देखा ही जाता है कि हमारे घर में बेशुमार ऐसे लोग होंगे जिनको दर्दें भी होती होंगी, कमर की दर्द भी होगी, जोड़ों की दर्द भी होगी, और उनमें से अक्सरियत जो है वो ये चाहेगी कि उसका इलाज किसी साइड इफ़ेक्ट के बगैर, किसी ऑपरेशन के बगैर, किसी सर्जरी के बगैर हो और कम से कम टाइम में हो और वो जल्दी अपने काम को, अपने दफ्तर को, अपने इलाज के बाद जा सकें. हम उनको इस सिलसिले में हेल्प करते हैं. मेरी स्पेशलिटी बेसिकली ओजोन थेरेपी है. अच्छा, आपने बात की है डॉक्टर साहब ओजोन थेरेपी के बारे में, तो मैं अपने ऑडियंस के लिए ये आपसे सवाल पूछना चाहूँगी कि ओजोन है क्या बेसिकली? ओजोन बेसिकली ऑक्सीजन का प्योरेस्ट फॉर्म है. इसको हम मेडिकल ग्रेड ओजोन बनाते हैं जनरेटर्स की मदद से, और ये सिर्फ ऑक्सीजन है. इसके अंदर किसी किस्म का कोई स्टीरॉयड, किसी किस्म की कोई दवाई, कोई सिंथेटिक चीज़ शामिल नहीं है. और ये मुख्तलिफ दुनिया के हिस्सों में इस्तेमाल होती है, ख़ासतौर पर यूरोप में, अमेरिका में. मेरी ट्रेनिंग ही सारी अमेरिका की और यूरोप की है. तो ये ख़तरनाक नहीं होती ओजोन गैस? तो अगर हम वैसे सुने तो ये थोड़ा सा ख़तरनाक उसमें कहा जाता है. एक दो चीज़ें, एक तो ये सी सर्टिफाइड है और नंबर दो ये मेडिकल ग्रेड है. हम 2 से 4 ml ओजोन लगाते हैं. बेसिकली होता ये है कि जब किसी की डिस्क स्लिप कर जाती है, जब कमर में दर्द होती है, वो दोनों टांगों में जाती है, जिसको हम सियाटिका कहते हैं, उसके लिए जो हमारे दोस्त न्यूरोसर्जन हैं, या तो वो सर्जरी बताएंगे आपको और या फिर वो कहेंगे जी कमर के अंदर टीका लगाएं. वो दोनों चीज़ें जो हैं उसके अपने फ़ायदे भी हैं और उनके अपने नुकसान भी हैं. अब हम लोग क्या करते हैं कि बगैर बेहोश किए, बगैर सुन किए, बगैर को कट लगाए, बगैर को टांका लगाए, उस डिस्क के अंदर 5 ml ओजोन इंजेक्ट करते हैं. वो डिस्क को श्रिंक कर देती है और वो वही काम है जो सर्जरी के ज़रिए होता है. और उसका फ़ायदा यह है कि पेशेंट 1 घंटा रेस्ट करता है, शाम को घर चला जाता है और अगले दिन अपने काम पे जा सकता है. और अभी तक सिर्फ बता ही है, मैं आपको रहा हूँ, पाकिस्तान के अंदर अभी तक सिर्फ हमने 50,000 से ज़्यादा पेशेंट्स डिस्क स्लिप के किए हैं. अच्छा, आपने बात की है डिस्क की, तो दर्द से रिलेटेड डिस्क के अलावा और कौन सी जो है जगहों को वो ट्रीट कर सकता है? ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है. अब हमारे घर में कोई ऐसा घर नहीं है जिसके अंदर बुज़ुर्गों को जोड़ों की दर्दें नहीं होती या कमर में या कमर के मुख्तलिफ हिस्सों में दर्दें नहीं होती डिस्क के अलावा. अब होता ही है कि जिसको ज़रा सी घुटनों की दर्द शुरू हुई, हमारे जो ऑर्थोपेडिक दोस्त हैं वो ये कहते हैं कि जी आपने घुटने तब्दील कराएं. घुटने तब्दील कराना एक जहाँ से 6 से 8 लाख रुपये का खर्चा, काफ़ी महंगा काम है. उसके अलावा 6 महीने लगते हैं पेशेंट को अपने वापस अपनी नॉर्मल सूरत हाल में आने के लिए. अब हम लोग क्या करते हैं कि उस घुटने का पहले अल्ट्रासाउंड करते हैं और उसके घुटने के अंदर नहीं, मैं फिर इस बात को रिपीट कर रहा हूँ, घुटने के अंदर नहीं, घुटने की स्किन के ऊपर ये ओजोन लगती है, विच इज़ ऑलमोस्ट पेनलेस. और उससे फ़र्क ये पड़ता है कि जो चीज़ें आपको MRI में नज़र आनी है और जो चीज़ें आपको घुटने तब्दील कराने पर करनी पड़नी है, वो उसका इलाज आहिस्ता आहिस्ता फ़र्क पड़ना शुरू हो जाता है. हर मरीज़ ऑब्वियसली ठीक नहीं होता, डिपेंड करता है कि मरीज़ की स्टेज क्या है. अर्लियर स्टेज में चाहे वो किसी किस्म के जोड़ का दर्द हो या ख़ासतौर पर हमारी ख्वातीन को कमर में और बाकी पट्ठों की दर्दें होती हैं, वो भी इससे ट्रीट की जा सकती हैं बगैर किसी साइड इफेक्ट के. डॉक्टर साहब, मैं अब आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगी कि इस थेरेपी के फ़वाद क्या हैं, क्या फ़ायदे हैं इसके? देखिए, जितने भी हम ट्रीटमेंट ऑप्शंस यूज़ करते हैं अपने एलोपैथी में, उन तमाम में या तो साइड इफेक्ट्स हैं किसी न किसी के, चाहे वो आप पेन किलर्स हैं, चाहे वो स्टीरॉयड्स हैं, चाहे वो एंटीबायोटिक्स हैं, हर चीज़ का अपना साइड इफेक्ट है. ओजोन की खूबी है कि ये सिर्फ ऑक्सीजन है, कोई दवाई इसमें शामिल नहीं है, कोई स्टीरॉयड इसमें नहीं दिया जाता, कोई और चीज़ ऐसी ऐड नहीं है, और लिहाजा इसके इफेक्ट्स तो बहुत सारे हैं, साइड इफेक्ट्स कोई भी नहीं है.
اور ہر قسم کی بیماری میں استعمال ہو سکتی ہے. اور میرا خیال ہے اگر گنا جائے تو کوئی 100 سے زیادہ ڈیزیز ایسی اس میں موزون استعمال کر سکتے ہیں. تو کون سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو جو یہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں اس تھراپی کا؟ بزرگ ہر وہ لوگ جن کو کمر میں درد ہے, جن جو سرجری نہیں کرانا چاہتے, وہ لوگ جن کی سرجری پاسبل نہیں ہے, وہ لوگ, اور خاص طور پہ ہاں میں خاص میری بہت ساری پیشنٹس خواتین ہیں. ہم مائیگرین کا علاج اوزون سے کرتے ہیں. جو مائیگرین بے شمار بیماریاں کی ایک جڑ ہے اور بے شمار دوائیاں کھانے کے باوجود اس کا فرق نہیں پڑتا. اب میرے پاس ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ جس جگہ مائیگرین ہوتی ہے اس کی اسکن کے اوپر بالکل ہلکی ہلکی اوزون لگائی جاتی ہے اس ٹریک کے اوپر جہاں پہ مائیگرین ہوتی ہے. اور بہت سارے مریض ایسے ہیں جو کہ ایک دو یا تین سیشنز کے بعد دے گیٹ بیٹر. ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر صاحب ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو ہم لوگوں کے جیسے کہ آفس گوئنگ لوگ ہیں یا اسکول کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کی بھی ڈسکلپ ہو جاتی ہے کیونکہ وہ ایک پوسچر میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, کام کر رہے ہوتے ہیں, ان لوگوں کے لیے بھی یہ اوزون تھراپی صحیح رہے گی یا صرف بزرگ لوگوں کے لیے ہوتی ہے؟ آپ یہ دیکھیں, آپ اپنے آفس کو دیکھیں اور اپنے ارد گرد دیکھیں, ہم میں سے بے شمار لوگ ایسے ہیں جن کی نہ تو کوئی ایکسرسائز ہے, نہ کوئی کھانے کا ٹائم ہے, نہ کوئی سونے کا ٹائم ہے, اور نہ ہی لائف میں کوئی ریگولیرٹی ہے. خاص طور پہ ہمارے جو کمپیوٹر اور لیپ ٹاپس کے اینگلز ہیں سارے کے سارے غلط ہیں. پلس دوسری میرے پاس وہ پیشنٹس ینگ ہوتے ہیں جو اسپورٹس کے لوگ ہیں, جو باڈی بلڈنگ کرتے ہیں, ویٹ لفٹنگ کرتے ہیں بغیر کسی اینگل کے. ہوگا یہ کہ جب ان کے اس میں ڈسک سلپ کر جائے گی جو کہ ہمارے مسلز ہی ویک ہیں, اور بے شمار لوگ ایسے ہیں. سرجری میں ہوتا ہے یہ کہ جب آپ سرجری کرائیں تو ایک ینگ بندہ بعض اوقات کسی اور کام کے قابل نہیں رہتا, اس کے سائڈ افیکٹس بڑے ڈیزاسٹرس بھی ہوتے ہیں. اوزون کا فائدہ یہ ہے کہ یہ 5 منٹ کا پروسیجر ہے. نمبر 2, اس کے بعد آپ نے 1 گھنٹہ ریسٹ کرنا ہے, نیکسٹ ڈے یو کین کم ٹو یور آفس. سرجری کے بعد تو لوگ مہینوں کے حساب سے اپنے دفتر پہ نہیں آ سکتے. اور پاکستان کے اندر تقریباً 40-50 ہزار پیشنٹس کا ہم کر چکے ہیں, اور ملک کے اور دنیا کے مختلف حصوں میں جا کے میں پریزنٹیشنز دیتا رہتا ہوں اسی چیز کے متعلق. سو اٹس سو وائڈلی ایکسیپٹڈ تھنگ, تو وائی ناٹ پاکستان میں ہم کیوں نہیں لوگوں کی خدمت کر سکتے. ساتھ ہی ساتھ میں ایک اور آپ سے پوچھنا چاہوں گی, جن لوگوں کو شوگر ہوتی ہے یا کوئی اور ٹریٹمنٹ وہ ساتھ ساتھ اپنا کروا رہے ہوتے ہیں تو کیا وہ اوزون تھراپی کروا سکتے ہیں ساتھ ہی اسی ٹریٹمنٹ کے دوران؟ جی بالکل, چاہے شوگر ہے, چاہے بلڈ پریشر ہے, چاہے کوئی سرجری ہو چکی ہے, چاہے اسٹینٹس پڑ چکے ہیں, ایون چاہے نی ریپلیسمنٹ ہو چکی ہے, یا ایون کمر کی سرجری بھی ہو سکتی ہے, یہ ہر قسم کے مریض اس کو کرا سکتے ہیں چونکہ اس کا سائڈ افیکٹ ہی کوئی نہیں ہے, نقصان ہی کوئی نہیں ہے. تو اس لیے یہ کسی بھی قسم کے مریض کو منع نہیں ہے, سوائے ان لوگوں کے جن کو کوئی بہت زیادہ بیماری جس میں بلڈ کلاٹ نہیں ہوتا, یہ خاص مخصوص قسم کی بیماری ہوتی ہے. لیکن روٹین کے جو ہمارے گھروں کے مریض آتے ہیں کسی قسم کے, کوئی کسی کو منع نہیں ہے کہ کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ہے اوزون تھراپی کا. تو جن کو بھی ضرورت ہے, جن کے بھی جوڑوں میں یا کمر میں درد ہے, وہ بالکل یہ کروا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بالکل اویلیبل ہیں. ساتھ ہی ساتھ ڈاکٹر صاحب بس صرف پین اسپیشلسٹ نہیں ہیں بلکہ ریڈیولوجسٹ بھی ہیں. تو میں چاہوں گی کہ کون سے ایسے میجر الٹرا ساؤنڈ ہوتے ہیں جن کو ہم ایڈریس کرنا چاہیں گے یہاں پہ لوگوں کے لیے؟ دیکھیں جی, ایک تو روٹین کے الٹرا ساؤنڈ ہے جو ہم جیسے بچوں کے لیے یا گردوں کے لیے یا جگر کے لیے کرتے ہیں. میں خاص طور کے اوپر چونکہ میری اسپیشلٹی ایسی ہے تو میں پھر پٹھوں اور جوڑوں کے الٹرا ساؤنڈ بھی کرتا ہوں, اور ان الٹرا ساؤنڈ کی بعض اوقات ایکوریسی ایم آر آئی کے برابر ہوتی ہے. تو وہ اس کے لیے آپ کو اسپیشل اکوپمنٹ چاہیے ہوتا ہے, اسپیشل ٹریننگ چاہیے ہوتی ہے, وہ الحمد للہ ہمارے پاس دونوں چیزیں موجود ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ چاہتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے اپوائنٹمنٹ بک کروانا تو مرہم کے پلیٹ فارم کے تھرو اپوائنٹمنٹ بک کروا سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.